बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन पॉइंट आपके सामने रखने हैं। एक तो बड़ा अहम नुक्ता और बड़ा अहम पॉइंट जो तफ्तीश के दौरान सामने आया, पुलिस कुछ और कह रही है जबकि मुद्दई मुकदमा कुछ और कह रहा है। यानी वो कौन सा नुक्ता है जिसके ऊपर इख्तलाफ है मुद्दई मुकदमे का और पुलिस का। ये बड़ा अहम नुक्ता है और बड़ी अहम चीज़ है, ये आपके सामने रखनी है। और इसके अलावा क्योंकि अब तमाम मुलजमान को जुडिशल कर दिया गया है 14 दिनों के लिए, ये गुज़श्ता वीडियोस के अंदर मैं आपके सामने चीज़ें रख चुका हूँ। तो अब पुलिस तफ्तीश के दौरान जो कुछ इन्होंने बताया था वो हर आने वाले दिन के साथ पुलिस जराए से वो चीजें सामने आ रही हैं। हालांकि बहुत सी वीडियोस के अंदर मैं भी आपको बताता रहा, बाकी हमारे जो यूट्यूबर हजरात है वो आपको बताते रहे कि इन्होंने वारदात कैसे की और उसमें क्या क्या फैक्टर इन्वॉल्व थे। तो वो अब ऐसा ऐसा बहुत सी चीजें तब्दील भी हो रही हैं, क्योंकि जब तफ्तीश के दौरान जो कुछ उन्होंने बताया अब वो ऐसा ऐसा होकर हमारे सामने आ रहा है। क्योंकि जब तक चलान मुरतब नहीं हुआ था, अदालत के अंदर पेश नहीं किया गया था, तो तब तक पुलिस जराये से कुछ चीजें तो हमारे सामने आ रही थी, लेकिन एक्यूरेट ऑथेंटिक 100% नहीं आ रही थी। जस्ट कह लीजिए कि कुछ थोड़े बहुत जराये से चीजें हमारे तक पहुंच रही थी, हम आप तक पहुंचा रहे थे। तो अब पुलिस ने चलान मुरतब करके भेज दिया है, सब कुछ अपनी तफ्तीश मुकम्मल कर दी है और अपनी तफ्तीश में इन चारों मुल्जिमान को गिल्टी करार दिया है। ये प्रॉपरली हाँ सब कुछ लिख के अदालत के अंदर पेश कर दिया है, बात खत्म हो गई। अब मसला ये होगा, क्योंकि गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैं आपको तफसील के साथ बता चुका हूं कि अब इस केस के अंदर 3 फैक्टर इन्वॉल्व होंगे। एक पुलिस होगी, पुलिस की अपनी फाइंडिंग होगी, पुलिस की अपनी तफ्तीश होगी, वो अदालत के सामने रखेगी। और इसके अलावा एक मुद्दई मुकदमा की कह लीजिए कि जो उसका स्टांस है, जो उसकी यानी जो उसका एप्लीकेशन है, जो उसकी दरखास्त है, जो उसके पास है, वो होगा। एक मुद्दई मुकदमा होगा और एक होगा मुल्जमान, यानी मुल्जमान का अपना नैरेटिव होगा, मुद्दई मुकदमा का अपना नैरेटिव होगा और पुलिस का अपना नैरेटिव होगा। मुद्दई मुकदमा और पुलिस अगर देखा जाए तो बेसिकली एक ही नैरेटिव के 2 हिस्से हैं, लेकिन एक जगह पे इन दोनों का इख्तिलाफ भी है, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन क्योंकि इस केस के अंदर 302 के साथ 303 और 311 भी इसके अंदर शामिल की गई है। यानी 311 से मुराद जो क्राइम अगेंस्ट स्टेट होता है, और उसके साथ फिर ये भी होता है कि अगर मुद्दई मुकदमा इसको माफ भी कर दे, कदीर भी माफ कर दे, मुद्दई मुकदमा भी माफ कर दे, तो फिर भी जज साहब के पास ये इख्तियार होता है। वो यानी फसाद फिल अर्ज को देखते हुए अवाम की फलाह व बहबूद के लिए, अवाम की आम फलाह के लिए वो इस केस को देखते हुए, क्योंकि ये केस या फिर ये क्राइम जो है ये अगेंस्ट स्टेट है, रियासत के खिलाफ है, तो इस चीज को देखते हुए काजी के पास, जज के पास ये इख्तियार होता है कि वो सजा सुना सकता है। तो बहरहाल जो चीज इख्तिलाफ है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। क्योंकि जो पुलिस की फाइंडिंग या तफ्तीश अब सामने आई है, उसके अंदर पुलिस ने ये कहा है कि हमने 3 चीजें बरामद की है, यानी आला कत्ल जो है वो हमने बरामद किया है। उसके अंदर उन्होंने ये कहा है कि हमने तकिया बरामद किया, हमने वो टोका बरामद किया और हमने वो छुरी बरामद की। ये 3 चीजें बरामद की हैं और इसके बाद फिर हर एक का किरदार भी बताया है। पुलिस ने अपनी फाइंडिंग के दौरान, अपनी तफ्तीश के दौरान अपनी चलान के अंदर ये लिखा है कि जो तकिया था वो नवीद उर्फ सोनी, जो लाहौर से एक कसाई बुलवाया गया था, उसके पास था। उन्होंने ये तकिया जारा के मुंह के ऊपर रखा और उसके बाद फिर उसके पांव को यास्मीन ने पकड़ा और उसके पेट के ऊपर सुगरा बैठी थी। उसके बाद फिर बच्चा रोने लगा, वो शाफे जो उसका बेटा है वो उसको लेकर बाहर गई। तकरीबन कुछ 4 मरतबा यानी वो शाफे जो है वो आया, जिसकी वजह से वो उनकी जो वारदात थी वो थोड़ी सी डिले भी हुई। ये एक बड़ी तफसील के साथ उन्होंने वो सारी चीज लिखी है। अगर मैं वो सामने आपके वो सुनाने लग जाऊं तो वो काफी वीडियो लंबी हो जाएगी, ये बारहा आप सुन भी चुके होंगे। लेकिन अब नुक्ता ये है कि जो मुद्दई मुकदमा है शब्बीर, वो ये कहता है या उनका नैरेटिव ये है कि जो तकिया था वो सुगरा ने ज़हरा के मुंह के ऊपर रखा, जिसकी वजह से उनकी मौत वाक़ई हुई। लेकिन पुलिस तफ्तीश के दौरान या पुलिस चलान के अंदर ये चीज है कि सोनी यानी नवीद उर्फ सोनी ने ज़हरा के मुंह के ऊपर तक्का रखा है। अब इस चीज के ऊपर इख्तलाफ क्यों हो रहा है, इस चीज को समझें। क्योंकि जो एक बड़ी टीम तश्कील दी गई है जिसकी एसपी
ڈسکا جس کی سربراہی کر رہے ہیں، 2 DSP اس کے نیچے ہیں جو اس کی ٹیم کی جو اس سارے کیس کی تفتیش کر رہے ہیں، اور بعد میں انہوں نے تعین کرنا ہے کہ کس کا کیا جرم بنتا ہے اور کس کی کیا سزا بنتی ہے. یعنی وہ ایک فائنڈنگ اپنی تفتیش عدالت کے سامنے رکھیں گے، اور اس کے بعد پھر عدالت دیکھے گی تمام جو یعنی فریقین ہیں ان کے نیریٹو کو، اور اس کے بعد پھر جو پولیس کا نیریٹو ہے، یعنی جو ریاست کا نیریٹو ہے، اس کے بعد پھر جو SP کے سربراہی میں جو ایک ٹیم تشکیل دی گئی ہے اس کو دیکھے گی. تو اس کے بعد پھر سزا کا تعین کیا جائے گا کہ کون سی سزا، یعنی سزائے موت کس کو بنتی ہے، 25 سال کی سزا کس کو بنتی ہے، 10 سال کی سزا کس کو بنتی ہے، یہ پھر تعین کیا جائے گا. تو اس چیز کے اوپر اختلاف اسی وجہ سے ہے. مدعی مقدمہ شبیر یہ کہتے ہیں کہ تقیہ صغرا جو اس کی ساس ہے، قاتلہ ہے، ڈائن ہے، انہوں نے رکھا ہے زارا کے منہ کے اوپر، انہوں نے قتل کیا ہے، تو لہٰذا جو پھانسی کی سزا ہے وہ اس عورت کو ملے، 25 سال کی سزا جو ہے وہ اس عورت کو ملے. نہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ جو ایک کرائے کا قاتل منگوایا گیا تھا وہ تو بھیڑ چڑھ جائے، وہ پھانسی لگ جائے، وہ 25 سال کی سزا ہو جائے، کچھ بھی اس کو ہو جائے. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو قاتلہ ہے یہ بچ نہ نکلے. بچ نہ نکلے سے مراد یہ ہے کہ اس کو سزا، یہ تو کنفرم ہے سزا تو اس کو ہوگی، لیکن یہ نہ ہو کہ سزا اس کو کم ہو. مثال کے طور پر اگر اس کو پھانسی کی سزا ہوتی ہے تو اس کو 25 سال کی سزا ہے، اس کو 10 سال کی سزا ہے، 15 سال کی سزا ہے، تو اس قسم کی سزا جو ہے یہ اس کو نہ ملے. یعنی ہائی سزا ہے، جو سب سے زیادہ سزا بنتی ہے اس کیس کے اندر، وہ صغرا بی بی کو ملنی چاہیے. یہ مدعی مقدمہ کا موقف ہے، ان کا یہ نیریٹو ہے. بہرحال یہ میری ابھی بات ہوئی ہے کچھ لوگوں سے جو سیالکوٹ سے میڈیا پرسن ہیں، انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے کہ اس چیز کے اوپر ابھی اختلاف ہے، لیکن پولیس نے اپنی تفتیش، اپنی فائنڈنگ، اپنا چلان مکمل کر کے عدالت کے اندر بھجوا دیا ہے. اب یہ جوڈیشل ہیں، جوڈیشل ہونے کے بعد پھر جب یعنی عدالت کے اندر پیش ہوں گے، پولیس اپنی فائنڈنگ، اپنی تفتیش سامنے رکھے گی، وہ اپنے صحت جرم سے انکار کریں گے. ظاہر سی بات ہے، ایسا تمام تر کیسز کے اندر ہم نے دیکھا ہے، ایسا ہی ہوتا ہے. پھر ان کو یعنی استغاثہ کے جو گواہان ہیں وہ پیش کیے جائیں گے، سوال نامہ جو ہے وہ ان کے سامنے رکھا جائے گا، وہ ان کے جوابات دیں گے اپنے. اس کے بعد پھر یعنی پولیس کا نیریٹو دیکھا جائے گا، اور اس کے بعد پھر عدالت جو ہے وہ سزا کا جو ایک پروسیس ہے وہ وہاں تک پہنچے گی. اور اتنے تک جو فورینسک ہے یا پھر جو DNA کی رپورٹیں ہیں وہ بھی ساری بھی پیش ہو جائیں گی عدالت تک. اور اس کے ساتھ پھر جو SP کے سربراہی میں جو ٹیم تشکیل دی گئی ہے جو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، وہ بھی اپنی فائنڈنگ جو ہے وہ مکمل کر کے عدالت کے اندر پیش کرے گی، اور اس کے بعد پھر سزا کا جو پروسیس ہے وہ شروع ہو جائے گا. بہرحال اس کیس کے اندر ایک چیز تو ضرور ہے کہ پولیس نے ودن اے فیو ڈیز، تقریباً کوئی 14 سے 15 دنوں کے دوران اس کیس کو اپنے منطقی انجام تک پہنچایا، یعنی ملزمان کو، مجرمان کو پکڑا، اور اس کیس کی تفتیش بھی جلد از جلد مکمل کی. حالانکہ ہم نے دیکھا ہے وہ سالوں لگ جاتے ہیں، کیس کی تفتیش ہو رہی ہے، پولیس بار بار چلان جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرتی ہے عدالت سے، اس کے بعد پھر یہ مانگتی رہتی ہے، 2-3 مہینے تک یہ چلتا رہتا ہے اس قسم کا یہ سلسلہ. لیکن اس کیس کے اندر پولیس نے بہت جلد اپنا جسمانی ریمانڈ مکمل کیا، اپنی تفتیش مکمل کی، اور عدالت کو تفتیش مکمل کر کے مجرمان کو، ملزمان کو گلٹی قرار دے کر سب کچھ فائنل کر لیا. اور اس کیس کے علاوہ مزید اپڈیٹ اور بھی ہیں، وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.